डॉक्टर, अगर एक ही शख्स को बचाया जा सकता है तो मेरी बीवी को बचा लेना। ऑपरेशन थिएटर के बाहर खड़ा वो लड़का रो नहीं रहा था। इसकी सफ़ेद शर्ट खून से भीग चुकी थी, हाथ मुसलसल कांप रहे थे। डॉक्टर ने आहिस्ता से कहा, लेकिन मिस्टर अजलान, आपके सीने में भी गोली लगी है। अजलान ने हल्की सी मुस्कुराहट दी, मैं बाद में देख लूँगा। पहले वो इस लम्हे ऑपरेशन थिएटर का दूसरा दरवाज़ा खुला। स्ट्रेचर पर एक बेहोश लड़की थी। इसके चेहरे पर ऑक्सीजन मास्क लगा था। एक लम्हे के लिए इसकी बंद आंखें हल्की सी खुलीं। इसने अजलान को देखा, होंठ हिले। तुम झूठे हो अजलान। फौरन इसके करीब आया। क्या हुआ? लड़की ने बड़ी मुश्किल से इसका हाथ पकड़ा। तुमने कहा था हम एक साथ बूढ़े होंगे। अजलान की आंखों से पहली बार आंसू निकले। जरूर होंगे, लड़की ने हल्की सी मुस्कुराहट दी। फिर मेरा हाथ छोड़ना मत। नर्सों ने स्ट्रेचर अंदर ले लिया। दरवाज़ा बंद हो गया। अजलान वहीं का वहीं खड़ा रह गया। इसने अपनी मुट्ठी खोली। इसमें आज भी वही चांदी की अंगूठी थी जो इसने 7 साल पहले इसे पहनाई थी। अचानक इसके मुंह से खून निकला। वो दीवार का सहारा लेकर नीचे बैठ गया, मगर किसी को आवाज़ नहीं दी। इसकी नज़रें सिर्फ ऑपरेशन थिएटर के दरवाजे पर थीं। 15 मिनट बाद एक नर्स भागती हुई आई बाहर। डॉक्टर, मरीज नंबर 12 की हालत बहुत ख़राब हो रही है। डॉक्टर ने फ़ौरन पूछा, कौन? नर्स ने फाइल देखी। अजलान डॉक्टर चौंक गया। वो तो बाहर था। सब दौड़ते हुए बाहर आए। अजलान वहीं बैठा था, दीवार से टेक लगाए, आंखें बंद थी। हाथ में अब भी अंगूठी मजबूती से पकड़ी हुई थी। डॉक्टर ने फौरन इसकी नब्ज देखी, फिर आहिस्ता से नजरें झुका ली। इसी लम्हे ऑपरेशन थिएटर का दरवाज़ा खुला। नर्स खुशी से बोली, डॉक्टर, मरीज बच गई, मगर जिस शख्स ने इसकी ज़िंदगी मांगी थी वो ये खबर सुनने के लिए जिंदा नहीं रहा। इसकी ज़िंदगी खत्म हो चुकी है। वक्ते वफात रात 2:17। डॉक्टर की आवाज़ पूरे कॉरिडोर में गूंज गई। किसी ने रोना शुरू कर दिया, किसी ने चेहरा छुपा लिया, मगर आईसीयू के अंदर लेटी वो लड़की अभी तक इस हकीकत से बेखबर थी। सुबह 7 बजे इसकी आंखें आहिस्ता आहिस्ता खुली। पहला सवाल, अजलान कहाँ है? नर्स खामोश रही। इसे बुलाओ। वो वादा करके गया था, मैं आँख खोलूंगी तो सबसे पहले वो मिलेगा। नर्स की आंखें भर आईं। मैडम, पहले आप आराम करें। नहीं, मुझे अजलान से मिलना है। इसी लम्हे इसकी सास कमरे में दाखिल हुई। इनके हाथ में एक छोटा सा डब्बा था। वो एमन के बिस्तर के पास बैठ गई। इनके होंठ कांप रहे थे। बेटा, ये अजलान ने तुम्हारे लिए छोड़ा है। एमन मुस्कुरा दी। देखा, मैं कहती थी ना, वो मुझे अकेला नहीं छोड़ सकता। इसने खुशी से डब्बा खोला। अंदर एक घड़ी थी जिसकी सुइयां 2:17 पर रुकी हुई थी और इसके नीचे एक तय किया हुआ कागज था। एमन ने कांपते हाथ से वो खोला। पहली सत्र पढ़ते ही इसकी मुस्कुराहट गायब हो गई। अगर तुम यह पढ़ रही हो तो इसका मतलब है कि मैं अपना वादा निभा चुका हूँ। एमन की सांस रुक गई। वो तेजी से अगली सत्र पढ़ने लगी। मैंने डॉक्टर से कहा था कि अगर हम दोनों में से सिर्फ एक बच सकता है तो वो तुम हो। हाथ इसके हाथ से गिर गया। नहीं नहीं, वो बिस्तर से उतरने लगी। टांगों का दर्द भी इसे न रोक सका। अजलान, अजलान। वो नंगे पांव कॉरिडोर में दौड़ी, हर दरवाज़ा खोला और हर कमरा देखती गई। अजलान कहाँ हो? आखिरी मोर्चरी के दरवाजे पर पहुंचकर इसके कदम रुक गए। दरवाजे के शीशे के उस पार सफ़ेद चादर में लिपटा एक वजूद पड़ा था और चादर से बाहर निकला हुआ एक हाथ भी वही अंगूठी पहने हुए था जो इसने 7 साल पहले पहनाई थी। एमन की चीख पूरे हॉस्पिटल में गूंज उठी थी। अजलान, अजलान। एमन की चीख सुनकर पूरा हॉस्पिटल रुक गया। वो मोर्चरी के दरवाजे पर घुटनों के बल गिर गई। ये झूठ है, वो मुझे छोड़कर नहीं जा सकता। डॉक्टर आहिस्ता से इसके करीब आया। मैडम, बराह करम। एमन ने इसकी बात काटी। दरवाज़ा खोलो अभी के अभी, मुझे इससे बात करनी है। चंद लम्हों की खामोशी के बाद दरवाज़ा खुला। एमन लड़खड़ाते कदमों से अंदर गई। सफेद चादर हटा दी। अजलान ऐसे लेटा था जैसे गहरी नींद सो रहा हो। एमन इसके पास बैठ गई, कांपते हाथों से इसके बाल संवारे। उठो, मैं जाग गई हूँ। खामोशी। देखो, मैंने आंखें खोल नहीं हैं। अब उठ जाओ। खामोशी, फिर खामोशी। इसने अजलान का हाथ अपने गाल से लगा लिया। हाथ बर्फ की तरह ठंडा था। एमन ने फौरन अपना दुपट्टा इसके हाथ पर रख दिया। तुम्हें हमेशा सर्दी लगती थी ना? देखो, मैं आ गई हूँ। मुसलसल बोलती जा रही थी, जैसे इसे यकीन ही ना हो कि सामने वाला सुन रही रहा। इसी वक्त अजलान की जेब से एक छोटी सी चाबी नीचे गिरी। नर्स ने उठाकर एमन को दे दी। ये इनकी जेब में थी। चाबी के साथ एक कागज बंधा हुआ था। इस पर सिर्फ इतना लिखा था, घर जाकर खोलना। 3 दिन बाद अजलान की तदवीन हो चुकी थी। पूरा घर लोगों से भरा था, मगर एमन अब भी खामोश थी। इसने एक आंसू तक नहीं बहाया था। रात को सबके सोने के बाद वो अकेली इनके कमरे में गई। वही खुशबू, वही किताबें, वही आधा पिया हुआ कॉफी का मग।
ऐसा लग रहा था जैसे अजलान अभी दरवाज़ा खोल के अंदर आ जाएगा। ऐमन ने कांपते हाथ से वो चाबी निकाली। अलमारी के नीचे एक छोटा सा लॉकर था। चाबी घुमाई, क्लिक, लॉकर खुल गया। अंदर सिर्फ एक वीडियो कैमरा था। इसने वीडियो चलाई, स्क्रीन पर अजलान आ गया। वो हंस रहा था, बिल्कुल वैसे ही जैसे इसने हंसना पसंद था। इसने कैमरे की तरफ देखकर कहा, अगर तुम ये वीडियो देख रही हो तो इसका मतलब है मैं हार गया। ऐमन के आंसू पहली बार बहने लगे। अजलान हल्का सा मुस्कुराया, लेकिन वादा करो मेरी आखिरी याद तुम्हारी आखिरी मुस्कुराहट बनेगी। ऐमन ने रोते हुए सर हिलाया। मैं नहीं कर सकती अजलान, मैं तुम्हारे बगैर नहीं जी सकती। वीडियो में अजलान जैसे इसकी बात सुन रहा हो। वह आहिस्ता से बोला, मुझे मालूम है, इसलिए मैं तुम्हें एक सच बताने जा रहा हूँ। इसने एक गहरा सांस लिया, फिर इसकी आंखों में नमी आ गई। तुम अकेली नहीं हो। मेरे जाने के बाद मेरा एक हिस्सा हमेशा तुम्हारे साथ रहेगा। ऐमन हैरत से स्क्रीन को देखने लगी। इसे अभी तक समझ नहीं आया था कि अजलान किस हिस्से की बात कर रहा था। ऐमन की सांसें तेज हो गई। तुम्हारा एक हिस्सा वीडियो में अजलान ने मेज पर रखा एक लिफाफा उठाया। अगर डॉक्टर ने अभी तक तुम्हें नहीं बताया तो शायद वो सही वक्त का इंतजार कर रहे हैं, लेकिन मैं नहीं चाहता कि तुम ये खबर किसी और से सुनो। अजलान चंद लम्हे खामोश रहा। इसकी आंखें भर आईं। फिर वो हल्का सा मुस्कुराया। मुबारक हो, तुम माँ बनने वाली हो। ऐमन के हाथ से रिमोट गिर गया। नहीं, वो बेहतियार अपने पेट पर हाथ रखकर बैठ गई। इसकी आंखों से आंसू मुसलसल बहने लगे। अजलान, तुम्हें पता था? वीडियो में अजलान ने जैसे जवाब दिया, हाँ, मुझे हादसे से 2 दिन पहले रिपोर्ट मिल गई थी। मैंने सोचा था तुम्हें हमारी शादी की सालगिरह पर बताऊंगा। इसने जेब से एक नन्ही सी जुराब निकाली, नीली रंग की। मैंने ये भी खरीद ली थी। पता नहीं बेटा होगा या बेटी, लेकिन मैं दोनों के लिए तैयार था। ये मैंने दोनों हाथ से मुंह ढांप लिया। वो जोर जोर से चीखें मार मार कर रोने लगी। तुमने मुझे क्यों नहीं बताया? वीडियो खत्म होने ही वाली थी कि अजलान आखिरी बार बोला, अगर मैं न रहूं तो मेरे बच्चे को कभी ये मत कहना कि इसका बाप इसे छोड़कर चला गया था। इसे कहना मैं इसे देखे बगैर भी दुनिया का सबसे ज्यादा प्यार करता था। इसे स्क्रीन स्याह हो गई। इसी लम्हे ऐमन को अचानक शदीद दर्द महसूस हुआ। इसके हाथ से वीडियो कैमरा गिर गया। सांस तेज होने लगी। वो दीवार का सहारा लेकर खड़ी होने की कोशिश करने लगी। कोई है? इसकी आवाज बहुत धीमी थी। चंद लम्हों के बाद वो फर्श पर गिर गई। इसके माथे से खून बहने लगा। घर वाले दौड़ते हुए अंदर आए। अजलान की मां ने चीख मारी, ऐमन, ऐमन। ऐमन ने बड़ी मुश्किल से आंखें खोली। इसके होंठ हिले, सिर्फ एक जुमला निकला, वो मेरे बच्चे को कुछ नहीं होना चाहिए। और फिर वो बेहोश हो गई। इमरजेंसी वार्ड के बाहर अजलान की मां बार बार दरूद पढ़ रही थी। डॉक्टर्स अंदर थे। हर गुजरता सेकंड क़यामत लग रहा था। आखिर दरवाजा खोला। डॉक्टर बाहर आई। मरीज अब खतरे से बाहर है। सब ने सुकून का सांस लिया, लेकिन इन्हें बहुत बड़ा ज़हनी सदमा लगा है। अब इनका खास ख्याल रखना होगा। 2 दिन बाद ऐमन ने आहिस्ता आहिस्ता आंखें खोली। सबसे पहले इसने अपने पेट पर हाथ रखा। डॉक्टर्स मुस्कुरा दिया। बच्चा बिल्कुल महफूज है। ऐमन की आंखों से खामोशी से खुशी के आंसू बहने लगे। इसने आसमान की तरफ देखा। शुक्रिया, तुमने मेरी आखिरी निशानी बचा ली। महीने गुजरते गए। ऐमन अब पहले जैसी नहीं रही थी। वो कम बोलती थी, कम हंसती थी, मगर हर रात अजलान की वीडियो देखकर सो जाती थी। इसने बच्चे के कमरे की दीवार पर एक तस्वीर लगा दी जिसमें अजलान हंस रहा था। वो हर रोज तस्वीर के सामने खड़ी होकर कहती, तुम्हारा बाबा बहुत अच्छा इंसान था, बस वो तुम्हें गोद में लेने से पहले चला गया। 9 माह बाद हॉस्पिटल के इसी कमरे में जहां कभी अजलान ने अपनी जान मांगी थी, एक नन्हे बच्चे की पहली आवाज गूंजी। नर्स मुस्कुराती हुई बाहर आई। मुबारक हो, बेटा हुआ है। अजलान की मां रोते हुए सजदे में गिर गई। ऐमन ने पहली बार अपने बेटे को गोद में लिया। वो बहुत देर तक इसको देखती रही। फिर अचानक इसकी सांस रुक सी गई। बच्चे की मुस्कुराहट बिल्कुल अजलान जैसी थी। वो बेख्तियार रो पड़ी। देखो, तुम बिल्कुल अपने बाबा जैसे हंस रहे हो। तो इसी वक्त नर्स ने एक लिफाफा लाकर इसके हाथ में रखा। ये आपके शोहर ने हादसे से कुछ दिन पहले हॉस्पिटल में जमा करवाया था और कहा था कि अगर मेरा बच्चा पैदा हो तो ये खत इसे जरूर दे देना। ऐमन के हाथ कांपने लगे। इसने लिफाफा खोला। अंदर सिर्फ एक छोटा सा कागज था। इस पर अजलान की लिखाई में सिर्फ एक जुमला था, मेरे बेटे, अगर कभी तुम पूछो कि बाबा कहाँ हैं तो अपनी अम्मी के दिल पर हाथ रखना, मैं आज भी वहीं रहता हूँ। ऐमन अपने आंसू न रोक सकी। इसने बच्चों को सीने से लगा लिया और पहली बार अजलान के जाने के बाद वो जोर जोर से रोई। 5 साल बाद अम्मी नन्हा सा लड़का दौड़ता हुआ
ایمن کے پاس آیا۔ آج اسکول میں سب کے بابا آئے تھے، میرے بابا کب آئیں گے؟ ایمن کے ہاتھ رک گئے۔ یہ وہ سوال تھا جس سے وہ 5 سال سے ڈر رہی تھی۔ اس نے اپنے بیٹے ایان کو گود میں بٹھایا۔ بابا بہت دور رہتے ہیں؟ ایان نے معصومیت سے پوچھا۔ مجھ سے بھی دور؟ ایمن کے گلے میں الفاظ اٹک گئے۔ نہیں، وہ کبھی تم سے دور نہیں ہوئے۔ رات کو ایان چپکے سے اذلان کی تصویر کے سامنے جا کر کھڑا ہو گیا۔ اس نے تصویر کو غور سے دیکھا، پھر آہستہ سے بولا، آپ ہی میرے بابا ہیں نا؟ خاموشی چھا گئی۔ امی آپ کا نام لیتے ہوئے رو کیوں دیتی ہیں؟ وہ ننھے ہاتھ سے تصویر صاف کرنے لگا۔ میں بڑا ہو جاؤں گا پھر امی کو کبھی نہیں رونے دوں گا۔ دروازے کے پیچھے کھڑی ایمن اپنے آنسو چھپا نہ سکی۔ اگلے دن اسکول میں فادرز ڈے کی تقریب تھی۔ ہر بچہ اپنے والد کے ساتھ آیا تھا، صرف ایان اپنی امی کے ساتھ کھڑا تھا۔ چند بچے ہنسنے لگے کہ اس کے بابا نہیں ہیں، یہ ہمیشہ اپنی امی کو لے کے آتا ہے۔ ایان نے کچھ نہیں کہا، خاموشی سے اپنی نشست پر جا کر بیٹھ گیا۔ تقریب ختم ہونے کے بعد ٹیچرز نے بچوں سے کہا، آج سب اپنے بابا کے لیے ایک خط لکھیں گے۔ سب بچے لکھنے لگے۔ ایان کافی دیر تک خالی صفحے کو دیکھتا رہا، پھر اس نے پینسل اٹھائی اور صرف 3 سطریں لکھیں۔ بابا سب کہتے ہیں آپ آسمان پر ہیں، اگر آپ واقعی وہیں ہیں تو ایک بار خواب میں آ جاؤ۔ اسی وقت ایمن دروازے پر کھڑی تھی۔ اس کی نظر وہ خط پڑھتے ہی دھندلا گئی۔ اس نے منہ پر ہاتھ رکھا اور خاموشی سے باہر نکل گئی۔ اسے پہلی بار احساس ہوا کہ اذلان کی کمی صرف اسے نہیں، اب ان کے بیٹے کو بھی محسوس ہونے لگی تھی۔ اسی رات ایان نے وہ خط طے کیا، چپکے سے اپنے اسکول بیگ میں رکھا اور سو گیا۔ آدھی رات ایمن کی آنکھ اچانک کھل گئی۔ اس نے دیکھا ایان بستر پر نہیں تھا۔ وہ گھبرا کر پورے گھر میں اسے ڈھونڈنے لگی۔ ایان بیٹا، کوئی جواب نہیں۔ اچانک صحن کا دروازہ کھلا، نظر آیا ایمن ننگے پاؤں باہر بھاگی۔ گلی کے آخر میں چھوٹا سا ایان اکیلا چل رہا تھا، اس کے ہاتھ میں وہی ہاتھ تھا۔ ایمن دوڑ کر اس کے پاس پہنچی۔ ایان تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ ایان نے معصومیت سے آسمان کی طرف دیکھا۔ میں امی میں بابا کو خط دینے جا رہا ہوں۔ ایمن کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ بیٹا، اسی وقت ایان نے سر ہلایا۔ ٹیچر نے کہا تھا جو لوگ آسمان پر ہوتے ہیں وہ ستارے بن جاتے ہیں۔ اس نے آسمان کی طرف انگلی اٹھائی۔ میں سوچ رہا تھا اگر میں اونچی جگہ پر جاؤں تو بابا کو میرا خط جلدی مل جائے گا۔ ایمن وہیں گھٹنوں کے بل بیٹھ گئی۔ اس نے ایان کو اپنے سینے سے لگا لیا اور پہلی بار وہ اپنے بیٹے کے سامنے ٹوٹ کر رو دی۔ مجھے معاف کر دو، میں تمہارے بابا نہیں لا سکتے۔ ایان نے ننھے ہاتھوں سے اس کے آنسو صاف کیے۔ امی آپ روئیں مت، اگر بابا واپس نہیں آ سکتے تو میں بڑا ہو کر آپ کا خیال رکھوں گا۔ ایمن نے اسے اتنی مضبوطی سے گلے لگایا جیسے پوری دنیا اس کی باہوں میں سمٹ آئی ہو۔ اگلی صبح ایمن نے ایان کا وہ خط اٹھایا اور اسے اذلان کی قبر پر لے گئی۔ آہستہ آہستہ چل رہی تھی۔ اس نے خط قبر کے پاس رکھا۔ ایان خاموشی سے مٹی کے قریب بیٹھ گیا، پھر احساس سے بولا، بابا میں ناراض نہیں ہوں، بس ایک بار خواب میں آ جانا تاکہ میں جان سکوں آپ واقعی میرے بابا تھے۔ ایمن مزید خود کو سنبھال نہ سکی۔ وہ قبر کے پاس بیٹھ کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اسے پہلی بار محسوس ہوا اذلان کے جانے کا درد کم نہیں ہوا تھا، بس اس نے اسے چھپا لیا تھا۔ اذلان کی قبر پر رکھے ہوئے خط کو ہوا آہستہ آہستہ ہلا رہی تھی۔ ایان کافی دیر تک خاموش بیٹھا رہا، پھر اس نے اپنی ننھی انگلیوں سے قبر کی مٹی کو چھوا۔ امی بابا کو سردی تو نہیں لگتی ہوگی؟ ایمن کا دل جیسے کسی نے مٹھی میں جکڑ لیا۔ اس نے بمشکل خود کو سنبھالا۔ نہیں بیٹا، اللہ اپنے بندوں کا بہت خیال رکھتا ہے۔ ایان نے سر ہلایا، پھر جیب سے اپنی پسندیدہ سرخ رنگ کی چھوٹی سی کھلونا گاڑی نکالی، اسے قبر کے پاس رکھ دیا۔ ایمن حیران رہ گئی، یہ کیوں رکھی؟ ایان ہلکا سا مسکرایا، بابا کے پاس کوئی کھلونا نہیں ہوگا نا، جب میں آؤں گا تو ہم دونوں ساتھ کھیلیں گے۔ یہ سن کر ایمن اپنے آنسو نہ روک سکی۔ اس نے چہرہ دوسری طرف کر لیا تاکہ ایان اسے روتا نہ دیکھ سکے۔ گھر واپس آتے ہوئے ایان اچانک بولا، امی اگر بابا زندہ ہوتے تو کیا وہ مجھے سائیکل چلانا سکھاتے؟ ایمن کی نظریں سڑک پر جم گئیں۔ اسے یاد آیا اذلان نے ایک بار ہنستے ہوئے کہا تھا، میرا بیٹا ہوگا تو سب سے پہلے اسے سائیکل میں خود سکھاؤں گا۔ ایمن کی سانس بھاری ہو گئی۔ ہاں بیٹا، وہ ضرور سکھاتے، ایان نے کھڑکی سے باہر دیکھتے ہوئے کہا، پھر آپ سکھا دینا تاکہ مجھے لگے بابا ہی سکھا رہے ہیں۔ اس کے بعد ایمن نے پہلی بار اذلان کی الماری کھولی۔ وہی سفید شرٹ، وہی گھڑی، وہی خوشبو جو 8 سال بعد بھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ اس نے شرٹ کو سینے سے لگا لیا اور آہستہ سے بولی، اذلان میں تھک گئی ہوں ہر روز مضبوط بنتے اور بننے کی کوشش میں، لیکن تمہارا بیٹا جب تمہیں ڈھونڈتا ہے تو میں اندر سے مر جاتی ہوں۔ اسی لمحے الماری سے ایک پرانا موبائل فون نیچے گر گیا۔ یہ اذلان کا فون تھا جو حادثے کے بعد کبھی آن نہیں ہوا تھا۔ ایمن نے بے اختیار پاور بٹن دبایا۔ اسے یقین تھا یہ نہیں چلے گا، لیکن چند سیکنڈ بعد اسکرین روشن ہو گئی۔ وال پیپر پر صرف ایک تصویر تھی، اذلان، ایمن اور ان دونوں کے درمیان ایک جگہ خالی جس پر لکھا تھا، جلد آ رہا ہے۔ اس نے تصویر کو اپنے سینے سے لگا لیا اور اس کی سسکیاں پورے کمرے میں گونجنے لگی۔ ایمن کے ہاتھ کانپ رہے تھے، اس لیے اذلان کا فون
आहिस्ता से खोला। इसमें सिर्फ एक ही फोल्डर था। मेरे बाद इसकी आंखें धुंधला गईं। तुमने सब कुछ पहले से क्यों सोच लिया था? इसने फोल्डर खोला। अंदर दर्जनों छोटी छोटी वीडियोस थी। हर वीडियो के नाम के साथ एक तारीख लिखी थी। मेरे बच्चे का पहला दिन, स्कूल का पहला दिन, अगर वो पहली बार साइकिल चलाए, अगर वो कभी मुझसे नाराज हो। एमन का दिल जोर से धड़कने लगा। इसने पहली वीडियो खोली। स्क्रीन पर अजलान बैठा था। इसके चेहरे पर वही पुरसुकून मुस्कुराहट थी। वो कैमरे की तरफ देखकर बोला, हेलो मेरे छोटे हीरो, शायद जब तुम ये वीडियो देखो मैं तुम्हारे साथ नहीं होऊंगा। इसने हल्का सा कहा लगाया, लेकिन तुम्हारी एक आदत मुझे अभी से पता है, तुम अपनी अम्मी को बहुत तंग करते होगे। एमन बेहतियार मुस्कुरा दी और इसी मुस्कुराहट के साथ आंसू भी बहने लगे। वीडियो में अजलान ने कहा, अगर कभी अम्मी तक जाए तो उनके सर पर हाथ रख देना, वो फौरन मुस्कुरा देंगी, क्योंकि जब भी मैं ऐसा करता था वो कहती थी तुम हो तो सब ठीक है। एमन ने रोते हुए फोन बंद कर दिया। बस अब नहीं देखा चाहता। शाम को यान स्कूल से वापस आया। इसने देखा अम्मी अजलान की तस्वीर के सामने बैठी रो रही थी। वो खामोशी से इनके पास आया, अपनी नन्ही हथेली इनके सर पर रखी, बिल्कुल वैसे ही जैसे वीडियो में अजलान ने कहा था। अम्मी मैं हूँ ना। एमन ने चौंक कर ऊपर देखा। इसके आंसू थमने का नाम नहीं ले रहे थे। अयान ने मासूमियत से पूछा, अब आप ठीक हो जाएंगी? एमन ने इसे सीने से लगा लिया। इसे महसूस हुआ कि नन्हा सा बच्चा सिर्फ अजलान की निशानी नहीं था, वो अजलान की आदतें भी अपने साथ लेकर आया था। और पहली बार एमन को लगा कुछ लोग मरने के बाद भी ख़त्म नहीं होते, वो अपने चाहने वालों में जिंदा रहते। वक्त खामोशी से गुजर रहा था। अयान अब 6 साल का हो चुका था, मगर हर जुमा एक काम कभी नहीं बदला। वो अजलान की कब्र पर ज़रूर जाता। इस जुमे भी वो कब्र के पास बैठा था, हाथ में अपनी रिपोर्ट कार्ड लिए। इसने मिट्टी साफ की, फिर मुस्कुराकर बोला, बाबा देखो मैं फिर फर्स्ट आया हूँ। टीचर ने कहा, अगर बाबा होते तो बहुत खुश होते। इसने रिपोर्ट कार्ड कब्र के साथ रख दिया। आप खुश हो ना? हवा खामोश थी, मगर अयान को लगा जैसे किसी ने इसके सिर पर हाथ फेरा हो। दूर खड़ी एमन ये सब देख रही थी। वो हर बार सोचती आज नहीं रोऊंगी, मगर हर जुमा हार जाती थी। घर वापस आते हुए अयान ने अचानक पूछा, अम्मी अगर बाबा जिंदा होते तो क्या वो मुझे गले लगाते? एमन ने गाड़ी रोक दी। वो मजीद गाड़ी नहीं चला सकी। इसने अयान को अपनी तरफ खींचा, इतनी मजबूती से जैसे इसके अंदर टूटा हुआ सब कुछ इसे एक गले लगाने से जुड़ जाएगा। हाँ बेटा, वो तुम्हें दुनिया में सबसे ज़्यादा गले लगाते। इसी रात एमन ने अजलान के फ़ोन में एक और वीडियो खोली। इस पर लिखा था, अगर मेरा बच्चा पहली बार फर्स्ट आए। इसने वीडियो चलाई। अजलान खुशी से तालियां बजा रहा था। वह मुझे पहले से पता था मेरा बच्चा बहुत बहादुर होगा। वो चंद लम्हे खामोश हुआ, फिर हंस कर बोला, सुनो चैंपियन, अभी दौड़ कर अपनी अम्मी को गले लगाओ, क्योंकि तुम्हारी कामयाबी से ज़्यादा खुश वो होंगी। ईमन रोते हुए हंस दी। इस लम्हे कैमरे का दरवाज़ा खोला। अयान अंदर आया। अम्मी नींद नहीं आ रही। एमन ने फौरन आंसू पोंछे। आ जाओ। अयान इसकी गोद में सर रखकर लेट गया। चंद लम्हे खामोश रहा, फिर आहिस्ता से बोला, अम्मी जब मैं बड़ा हो जाऊंगा तो क्या मैं बाबा जैसा बन सकूंगा? एमन की आंखों से एक और आंसू बह निकला। इसने अयान के माथे को चूमा। अगर तुम बाबा जैसे दिल ले आए हो तो दुनिया का सबसे अच्छा इंसान बन जाओगे। अयान ने आंखें बंद कर ली और धीरे से कहा, फिर मैं बाबा जैसा ही बनूंगा, ताकि आप दोबारा कभी ना रोएं। सुनकर एमन का दिल टूट भी गया और जुड़ भी गया। बारिश हो रही थी। अयान खिड़की के पास बैठा था, आसमान को देख रहा था। अचानक इसने एमन से पूछा, अम्मी लोग कहते हैं बाबा जन्नत में है, जन्नत में बारिश होती है? एमन खामोश हो गई। शायद हाँ बेटा। अयान मुस्कुरा दिया। अच्छा है, फिर बाबा भीगते तो नहीं होंगे ना? एमन ने नजरें दूसरी तरफ कर ली। इसकी आंखें फिर भीग चुकी थी। अगले दिन स्कूल से फोन आया, मैडम आप फौरन आ जाएं। एमन घबरा गई। वो दौड़ती हुई स्कूल पहुंची। क्लासरूम के बाहर अयान खामोश खड़ा था। इसके होंठ से खून बह रहा था। एमन का दिल दहल गया। ये कैसे हुआ? टीचर ने आयशा से कहा, एक बच्चे ने कहा था कि तुम्हारे बाबा तो मर गए हैं। फिर दोनों में लड़ाई हो गई। एमन ने फौरन अयान को सीने से लगा लिया। तुमने लड़ाई क्यों की? अयान की आंखों में आंसू आ गए। इसने पहली बार गुस्से से कहा, इसने झूठ बोला था, मेरे बाबा मरे नहीं हैं। वो हर रात अम्मी के ख्वाब में आते हैं, वो हर जुम्मे मेरी बात सुनते हैं, वो मुझे छोड़कर नहीं गए। इसकी आवाज टूट गई। वो मुझे छोड़कर नहीं गए। पूरा क्लासरूम खामोश हो गया। एमन अपने आंसू न रोक सकी। वो घुटनों के बल बैठ गई। अयान का चेहरा अपने हाथों में ले लिया। हाँ, तुम्हारे बाबा तुम्हें छोड़कर नहीं गए, बस अल्लाह ने इन्हें जल्दी बुला लिया। अयान ने सिसकते हुए पूछा, तो फिर अल्लाह ने मेरे बाबा ही क्यों लिए? ये सवाल एमन के पास भी नहीं था। इसने सिर्फ अयान को गले लगा लिया। रात को अयान ने पहली बार अजलान की तस्वीर के सामने खड़ी होकर शिकायत की, बाबा मुझे आपसे नाराजगी है, आपने वादा तोड़ा, आपने कहा था कि मैं कभी अकेला नहीं होऊंगा। इसने तस्वीर को सीने से लगा लिया। अगर आप वाकई मुझे देख रही हैं तो एक बार, सिर्फ एक बार ख्वाब में आ जाना। मैं कुछ नहीं मांगूंगा, बस एक दफा आपको बाबा कहकर बुला लूंगा। ये कहकर वो तस्वीर से लिपट गया और खामोशी से रोते हुए सो गया। दरवाजे के पीछे खड़ी एमन आज पहली बार ये दुआ मांग रही थी, अल्लाह अगर ख्वाब सच्चे होते हैं तो आज मेरे बेटे को इसके बाबा का जरूर
دیدار کروانا۔ نشاط ایان روتے ہوئے سو گیا۔ اس کی ننھی انگلیاں اب بھی اذلان کی تصویر کو پکڑے ہوئے تھیں۔ رات کے تقریباً 3 بجے ایان نے خود کو ایک باغ میں کھڑا دیکھا۔ چاروں طرف سفید پھول تھے، ہوا میں عجیب سا سکون تھا۔ وہ آہستہ آہستہ چلنے لگا۔ دور ایک شخص سفید لباس میں اس کی طرف پیٹ کیے کھڑا تھا۔ ایان نے دھیرے سے آواز دی، انکل۔ وہ شخص آہستہ سے پلٹا۔ چہرے پر وہی مسکراہٹ تھی جو تصویر میں تھی۔ ایان کی آنکھوں سے حیرت پھیل گئی۔ بابا! اذلان نے کچھ نہیں کہا، صرف اپنے دونوں بازو پھیلا دیے۔ ایان پوری طاقت سے دوڑا اور جا کر ان سے لپٹ گیا۔ آپ کہاں تھے؟ میں روز آپ کو ڈھونڈتا ہوں۔ اذلان نے اس کے سر پر ہاتھ پھیرا۔ میں کبھی دور نہیں تھا، میں ہمیشہ تمہارے ساتھ تھا۔ ایان روتے ہوئے بولا، پھر گھر کیوں نہیں آتے؟ اذلان کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ کچھ راستے واپس نہیں آتے بیٹا، لیکن محبت ہمیشہ واپس آ جاتی ہے۔ اس نے ایان کے ماتھے پر بوسہ دیا۔ اب ایک وعدہ کرو، کیا امی کا خیال رکھو گے؟ ایان نے فوراً سر ہلا دیا۔ ہمیشہ۔ اذلان مسکرایا۔ بس پھر مجھے کوئی فکر نہیں۔ اچانک چاروں طرف تیز روشنی پھیل گئی۔ اذلان دھیرے دھیرے دور ہونے لگا۔ ایان گھبرا کر، بابا نہیں، اس بار مت جاؤ۔ وہ پوری طاقت سے دوڑا مگر اس کے ہاتھ صرف ہوا کو چھو سکے۔ بابا! ایان چیختے ہوئے جاگ گیا۔ ایمن فوراً دوڑ کر اس کے پاس آئی۔ کیا ہوا؟ ایان بری طرح رو رہا تھا۔ اس نے ایمن کو مضبوطی سے گلے لگا لیا۔ امی، میں بابا سے ملا تھا، انہوں نے مجھے گود میں بھی اٹھایا۔ انہوں نے کہا وہ مجھ سے بہت محبت کرتے ہیں۔ ایمن کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ اور انہوں نے کہا آپ کا خیال رکھنا ہے۔ ایمن نے اپنے بیٹے کو سینے سے لگا لیا۔ وہ جانتی تھی یہ صرف ایک خواب تھا، یا شاید ایک ایسی ملاقات جس کی دعا ایک ماں نے پوری رات مانگی تھی۔ اسی لمحے ایان نے اپنی مٹھی کھولی۔ اس کے ہاتھ میں ایک سفید پھول کی ننھی سی پنکھڑی تھی۔ وہ حیرت سے بولا، امی یہ میرے ہاتھ میں کیسے آئی؟ ایمن خاموش رہ گئی۔ اس نے پنکھڑی کو دیکھا، پھر آسمان کی طرف دیکھا اور نظریں اٹھا دی، اور اس کی نظروں سے خاموشی سے آنسو بہنے لگے۔ صبح ایمن نے وہ سفید پنکھڑی ایک کتاب میں سنبھال کر رکھ دی۔ وہ کچھ نہیں بولی، مگر دل کے کسی کونے میں سے لگا اذلان نے واقعی اپنے بیٹے کو چھوا تھا۔ چند دن بعد ایان کا 7واں یوم پیدائش تھا۔ پورا گھر خاموش تھا، نہ غبارے نہ مہمان، بس ایک چھوٹا سا کیک۔ ایان نے موم بتی جلائی، پھر اچانک پوچھا، امی اگر بابا ہوتے تو مجھے کیا گفٹ دیتے؟ ایمن نے ہلکی سی مسکراہٹ کے ساتھ جواب دیا، وہ کہتی تھی میرا بیٹا ہر سال ایک نئی کتاب لے گا تاکہ بڑا ہو کر اچھا انسان بنے۔ ایان نے سر جھکا لیا، مجھے کتاب نہیں چاہیے، مجھے بابا چاہیے۔ یہ کہتے ہوئے اس نے موم بتی بجھا دی اور کوئی خواہش بھی نہیں مانگی۔ اس رات ایمن کو اذلان کی قبر پر گئی، ہاتھ میں ایک ننھا سا کیک تھا۔ وہ قبر کے پاس بیٹھ گئی۔ آج تمہارا بیٹا 7 سال کا ہو گیا، اس نے آج بھی تمہیں ہی مانگا ہے۔ اس کی آواز بھر آئی، میں ہار رہی ہوں۔ اذلان ہر سوال کا جواب نہیں دے پاتی۔ اس وقت اسے قبر کے پاس ایک بوڑھے شخص کی آواز سنائی دی، بیٹی۔ ایمن نے چونک کر دیکھا، قبرستان کا بوڑھا مالی کھڑا تھا۔ اس نے آہستہ سے کہا، ہر سال ایک آدمی آتا تھا، تمہارے شوہر کی قبر پر پھول رکھتا تھا۔ ایمن حیران رہ گئی، کون؟ بوڑھے نے سر ہلایا، میں نہیں جانتا، کبھی اپنا نام نہیں بتایا، لیکن اس سال وہ نہیں آیا۔ ایمن کے دل میں ایک عجیب سا احساس پیدا ہوا، وہ کون ہو سکتا ہے؟ بوڑھے نے جیب سے ایک چھوٹا سا لفافہ نکالا، پچھلے جمعے وہ یہ دے گیا تھا، اگر کبھی اذلان کی بیوی آئے تو اسے دے دینا۔ ایمن کے ہاتھ کانپ گئے۔ لفافے پر صرف ایک جملہ تھا، اذلان اپنا آخری وعدہ پورا نہیں کر سکا، اب اسے پورا کرنا میری ذمہ داری ہے۔ لفافے کے نیچے کوئی نام نہیں تھا، صرف ایک حرف لکھا ہوا تھا، ایمن کافی رے۔ ایمن کافی دیر تک وہ حرف دیکھتی رہی۔ اسے محسوس ہوا اذلان کی کہانی ابھی ختم نہیں ہوئی۔ ایمن کے ہاتھ لرز رہے تھے۔ اس نے آہستہ آہستہ سے لفافہ کھولا، اندر ایک خط تھا۔ پہلی سطر پڑھتے ہی اس کی آنکھیں بھر آئیں۔ اگر یہ خط تم پڑھ رہی ہو تو شاید میں پھر دیر کر گیا ہوں۔ ایمن نے بے اختیار سر اٹھایا، یہ کون ہے؟ اس نے دوبارہ پڑھنا شروع کیا، میں رافع ہوں، اذلان کا بچپن کا دوست۔ جس رات حادثہ ہوا اذلان مجھے فون کر رہا تھا، لیکن میں مصروف سمجھ کر کال نہیں اٹھائی۔ ایمن کی سانس رک گئی۔ یہ وہی رات تھی جس نے سب کچھ بدل دیا۔ خط میں آگے لکھا تھا، جب میں ہاسپٹل پہنچا وہ جا چکا تھا، مگر جانے سے پہلے اس نے میرا ہاتھ پکڑ کر ایک وعدہ لیا تھا، اگر کبھی میرا بیٹا میرے بارے میں پوچھے تو اسے کبھی یہ محسوس نہ ہونے دینا کہ اس کا باپ اکیلا مر گیا تھا۔ ایمن کی آنکھوں میں سے آنسو مسلسل بہنے لگے۔ خط ختم نہیں ہوا، نیچے ایک اور سطر تھا، میں ہر سال اس کی قبر پر اسی وعدے کی وجہ سے جاتا رہا، لیکن اب مجھے کینسر کے آخری مرحلے کی تشخیص ہو چکی ہے، شاید اگلے سال میں بھی نہ آ سکوں۔ ایمن کے ہاتھ سے ہاتھ تقریباً چھوٹ گیا۔ وہ دیر تک خاموش کھڑی رہی۔ گھر پہنچ کر ایان دوڑتا ہوا آیا، امی آپ رو رہی ہیں؟ ایمن فوراً مسکرانے کی کوشش کرنے لگی، نہیں ایسا کچھ نہیں، آنکھ میں لگ گیا تھا کچھ۔ ایان نے اس کا ہاتھ پکڑ لیا، آپ جھوٹ بولتی ہیں، جب بھی بابا یاد آتی ہیں آپ یہی کہتی ہیں۔ ایمن خود کو مزید نہ روک سکی، اس نے ایان کو سینے سے لگا لیا۔ اسی لمحے دروازے کی گھنٹی بجی۔ ایمن نے دروازہ کھولا، باہر ایک کمزور سا آدمی کھڑا تھا، اس کے سر کے بال تقریباً ختم ہو چکے تھے، ہاتھ میں سفید گلاب تھے۔ اس نے دھیرے سے پوچھا، کیا یہ اذلان کا گھر ہے؟ ایمن نے حیرت سے سر ہلایا۔ اس آدمی کی آنکھوں میں نمی آ گئی۔ وہ آہستہ سے بولا، میں رافع ہوں اور میرے پاس اذلان کی آخری امانت ہے۔
ایمن دروازے پر ساکت کھڑی تھی۔ سامنے کھڑا شخص کمزور تھا، چہرہ زرد، ہونٹوں پر ہلکی سی مسکراہٹ، مگر آنکھوں میں برسوں کا بوجھ تھا۔ میں رافع ہوں، اذلان کا دوست۔ ایمن نے خاموشی سے راستہ دے دیا۔ رافع آہستہ ڈرائنگ روم میں آیا۔ اس کی نظر دیوار پر لگی اذلان کی تصویر پر پڑی۔ وہ چند لمحے اسے دیکھتا رہا، پھر اچانک اس کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ معاف کر دینا یار، میں اس رات فون اٹھا لیتا تو شاید آج تم یہاں ہوتے اور ہم سب ساتھ ہوتے۔ کمرے میں مکمل خاموشی چھا گئی۔ اسی وقت ایان دوڑتا ہوا اندر آیا۔ امی بھی اس کی نظر رافع پر پڑی۔ یہ کون ہے؟ رافع کی نظریں ایان پر جم گئیں اور جیسے سانس لینا بھول گیا ہو۔ یہ بالکل اذلان جیسا ہے۔ اس نے کانپتے ہاتھ سے ایان کے سر پر ہاتھ رکھا۔ ایان مسکرا دیا۔ آپ رو کیوں رہی ہیں؟ رافع ہنسنے کی کوشش کرتے ہوئے بولا، خوشی کے آنسو ہیں۔ چند لمحوں بعد رافع نے اپنے بیگ سے ایک پرانا ڈبہ نکالا۔ یہ اذلان نے مجھے دیا تھا، کہا تھا کہ اگر کبھی میں واپس نہ آؤں تو یہ صرف ایمن کو دے دینا۔ ایمن کے ہاتھ کانپنے لگے۔ ڈبہ کھولا، اندر ایک چھوٹا سا ویڈیو کیمرہ، ایک ڈائری اور ایک ادھورا خط تھا۔ خط کے اوپر صرف ایک جملہ تھا، اگر میں اپنے بچے کو کبھی گود میں نہ لے سکا۔ ایمن مزید نہ پڑھ سکی، اس کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگے۔ رافع نے آہستہ سے کہا، یہ خط اس نے ہاسپٹل جانے سے چند گھنٹے پہلے لکھنا شروع کیا تھا، مگر مکمل نہیں کر سکا۔ ایمن نے ہاتھ کانپتے کانپتے ڈائری کھولی۔ پہلا صفحہ، دوسرا، تیسرا، سب پر صرف ایک ہی نام لکھا تھا، ایمن۔ ایمن ہر صفحے پر بار بار جیسے وہ اس کے نام کو لکھ کر بھی دل بھر نہیں سکا تھا۔ ڈائری کے آخری صفحے پر صرف ایک جملہ تھا، اگر میں نہ رہا تو میری سب سے بڑی فکر موت نہیں ہوگی، سب سے بڑی فکر یہ ہوگی کہ کہیں ایمن ہنسنا نہ بھول جائے۔ ایمن ڈائری سینے سے لگا کر پھوٹ پھوٹ کر رونے لگی۔ اس لمحے ایان آہستہ سے اس کے پاس آیا۔ اس نے اپنی امی کے آنسو صاف کیے، پھر معصومیت سے رافع کی طرف دیکھا اور پوچھا، انکل کیا میرے بابا بھی اتنا روتے تھے جتنا میری امی روتی ہیں؟ رافع کے پاس اس سوال کا کوئی جواب نہیں تھا۔ اس نے صرف ایان کو گلے لگا لیا اور پہلی بار اذلان کے لیے نہیں، اس کے بیٹے کے لیے رویا، اور بہت رویا۔ کمرے میں عجیب سی خاموشی تھی۔ رافع نے ایان کو آہستہ سے اپنے سینے سے لگایا۔ اس کی آنکھوں سے آنسو مسلسل بہہ رہے تھے۔ وہ بمشکل بولا، نہیں بیٹا، تمہارے بابا اپنے لیے کبھی نہیں روتے تھے، وہ صرف اپنوں کے لیے روتے تھے۔ اسی رات رافع جانے لگا، دروازے تک پہنچ کر اچانک رک گیا۔ ایمن، ایک جگہ ہے جہاں تمہیں جانا چاہیے۔ ایمن نے حیرت سے دیکھا، کہاں؟ رافع نے جیب سے ایک چابی نکالی۔ اذلان کا پرانا دفتر، حادثے کے بعد کسی نے اسے نہیں کھولا، وہ صرف تمہارا انتظار کر رہا ہے۔ اگلی صبح ایمن اور رافع ایان کے ساتھ اس دفتر پہنچے۔ دروازے پر اب بھی اذلان خان کی نیم پلیٹ لگی ہوئی تھی۔ ایمن کے ہاتھ کانپنے لگے۔ اس نے چابی گھمائی، دروازہ آہستہ سے کھل گیا۔ اندر ہر چیز ویسی ہی تھی جیسی میز پر رکھی تھی، کھلا ہوا لیپ ٹاپ، کرسی، کافی کا خالی مگ، دیوار پر کیلنڈر جس کی تاریخ ہمیشہ کے لیے ایک دن پر رک گئی تھی، 16 اپریل، وہی دن جس دن اذلان چلا گیا تھا۔ ایمن آہستہ میز کے پاس گئی۔ میز پر ایک سفید لفافہ رکھا تھا، اس پر صرف ایک جملہ لکھا تھا، صرف ایمن کے لیے۔ اس نے لفافہ کھولا، اندر ایک الٹرا ساؤنڈ رپورٹ تھی، وہی جس میں ان کے بچے کی پہلی تصویر تھی۔ رپورٹ کے پیچھے اذلان کی لکھائی تھی، آج پہلی بار میں نے اپنے بچے کو دیکھا، اب زندگی سے کوئی شکایت نہیں رہی، بس جلدی گھر جانا ہے۔ ایمن کو گلے لگا کر بتانا ہے کہ میں دنیا کا سب سے خوش نصیب انسان ہوں۔ ایمن کے ہاتھ سے رپورٹ گر گئی، وہ کرسی پر بیٹھ گئی اور بے اختیار رونے لگی۔ اس لمحے ایان نے میز کی دراز کھولی اور اندر ایک چھوٹا سا تحفہ رکھا تھا، نیلے کاغذ میں لپٹا ہوا، اوپر لکھا تھا، میرے بچے کے لیے 7ویں سالگرہ پر کھولنا۔ کمرے میں ایک دم خاموشی چھا گئی۔ ایمن کی سانسیں رک گئی۔ آج ہی تو ایان کا 7 سال کا ہوا تھا۔ اذلان 7 سال پہلے اپنے بیٹے کے لیے تحفہ خرید کر رکھ گیا تھا۔ ایان نے معصومیت سے پوچھا، امی کیا میں کھول سکتا ہوں؟ ایمن کی آنکھوں سے آنسو ٹپک پڑے۔ اس نے دھیرے سے سر ہلا دیا، ہاں بیٹا، یہ تمہارے بابا کا تحفہ ہے۔ ایان نے کانپتے ہاتھوں سے ریپر اتارا اور جیسے ہی ڈبہ کھولا وہ اچانک ساکت رہ گیا۔ اندر ایک ننھی سی سائیکل کی چابی اور ایک خط رکھا تھا۔ خط کی پہلی سطر پڑھتے ہی ایمن کی سسکی نکل گئی، اگر تم یہ پڑھ رہے ہو چیمپئن، تو شاید میں تمہیں سائیکل چلانا خود نہیں سکھا سکا۔ کمرے میں مکمل خاموشی تھی۔ ایان نے کانپتے ہاتھ سے خط کھولا، اس کے ساتھ بیٹھی تھی، اس کے آنسو مسلسل گر رہے تھے۔ خط پر اذلان کی لکھائی تھی، میرے چیمپئن، جب تم یہ خط پڑھو گے شاید تم 7 سال کے ہو چکے ہوگے اور شاید تم مجھ سے ناراض بھی نہیں ہوگے، تمہارا پورا حق ہے، کیونکہ ہر بچے کو اپنے بابا کی ضرورت ہوتی ہے اور میں تمہارے ساتھ نہیں ہوں۔ ایان خاموشی سے پڑھتا رہا، اس کی آنکھوں میں پہلی بار آنسو آ گئے۔ خط میں آگے لکھا تھا، اس ڈبے میں جو چابی ہے وہ تمہاری پہلی سائیکل کی ہے، میں نے بہت پہلے خرید لی تھی، میرا خواب تھا تمہیں سائیکل چلاتے دیکھوں اور تمہارے پیچھے دوڑوں اور جب تم گرنے لگو تو پیچھے سے پکڑ لوں۔ ایمن اب خود کو سنبھال نہیں پا رہی تھی، اس کی سسکیاں پورے کمرے میں گونج رہی تھی۔ رافع خاموشی سے باہر نکل گیا، اس نے دروازہ بند کر دیا۔ یہ لمحہ صرف ایک ماں اور ایک بیٹے کا تھا۔ ایان نے خط کا آخری حصہ پڑھا، اگر میں اس دن تمہارے ساتھ نہ ہوں تو ایک کام کرنا، اپنی امی کا ہاتھ پکڑ لینا، کیونکہ تم گرنے سے پہلے شاید سنبھل جاؤ، لیکن اگر تمہاری امی ٹوٹ گئیں تو پھر کوئی انہیں نہیں سنبھال پائے گا۔ خط ختم ہو گیا۔ ایان نے آہستہ سے خط بند کیا، پھر وہ اپنی مرضی سے اپنی امی کے سامنے
घुटनों के बल बैठ गया। इसने ऐमन के आंसू साफ किए और मासूम लहजे में बोला, अम्मी आज से मैं नहीं करूँगा क्योंकि बाबा ने कहा है, पहले आपको संभालना है। ऐमन ने जोर से सीने से लगाया। वो इतना रोई जितना असलान की मौत वाले दिन भी नहीं रोई थी। इस शाम राफे एक ट्रक लेकर आया। ऐमन ने हैरत से पूछा, ये क्या है राफे? राफे ने खामोशी से ट्रक का दरवाज़ा खोला। अंदर एक छोटी सी नीली सी साइकिल थी। इस पर अब भी कीमत का टैग लगा हुआ था। 7 साल गुजरने के बावजूद किसी ने इसे हाथ तक नहीं लगाया था। हैंडल पर एक सफ़ेद रिबन बंधा हुआ था। राफी ने नम आंखों से कहा, अदनान ने कहा था कि अगर मैं न रहा तो ये साइकिल मेरा दोस्त मेरे बेटे तक ज़रूर पहुंचाएगा। अयान ने साइकिल को छुआ, फिर आहिस्ते से सर इसके हैंड पर रख दिया और बहुत धीमी आवाज़ में कहा, बाबा मैं आज भी आपका इंतज़ार करता हूँ। अगली सुबह अयान अपनी नई साइकिल के सामने खड़ा था। वो बार बार इसकी घंटी बजाता, फिर खामोश हो जाता। ऐमन दूर से इसे देख रही थी। इसे याद आया, अदनान हमेशा कहा करता था, पहली बार साइकिल चलाते वक्त बच्चा नहीं डरता तो माँ बाप है। ऐमन की आंखें भीग गईं। अम्मी आज आप मुझे साइकिल चलाने सिखाएंगी? ऐमन ने मुस्कुराने की कोशिश की। हाँ ज़रूर। वो साइकिल के पीछे खड़ी हो गई, एक हाथ सीट पर और एक दूसरा हैंडल पर रखा। डरना नहीं, मैं पीछे हूँ। अयान हंस पड़ा। यही तो बाबा ने भी हाथ में लिखा था। ऐमन का दिल एक लम्हे को रुक गया। अयान ने हैंडल मारना शुरू किया। शुरू में वो लड़खड़ाया। ऐमन ने मजबूती से पकड़ लिया। चंद लम्हों बाद इसने आहिस्ता से हाथ छोड़ दिया। अयान को पता ही नहीं चला वो खुद साइकिल चला रहा था। अम्मी देखिए मैं चला रहा हूँ, वो खुशी से जोर जोर से बोला। इसे खुशी में इसने पीछे मुड़कर ऐमन को देखा और साइकिल का तवाज़ुन बिगड़ गया। वो जोर से ज़मीन पर गिर पड़ा। इसके घुटनों से खून निकलने आया। ऐमन दौड़कर इसके पास पहुंची, मगर अयान रोया नहीं। इसने दर्द बर्दाश्त करते हुए आसमान की तरफ देखा, फिर हल्का सा मुस्कुराया। बाबा मैं गिर गया लेकिन देखा, मैं रोया नहीं। आपने कहा था ना बहादुर बच्चे बार बार उठते हैं। ऐमन की हिचकी बंद हो गई। इसने फौरन इसे गले लगाया। शाम को अयान अपने कमरे में आया। इसने अदनान की तस्वीर के सामने मेडिकल रिपोर्ट कार्ड और साइकिल की चाबी रख दी। फिर आहिस्ता से बोला, बाबा आज मैं गिर गया था, अगर आप होते तो शायद आप मुझे गोद में उठा लेते। वो चंद लम्हे खामोश रहा, फिर इसकी आवाज़ भर आई, मैं बड़ा हो रहा हूँ लेकिन मैं आपको भूल नहीं रहा। इस लम्हे ऐमन दरवाजे पर खड़ी सब सुन रही थी। इसने पहली बार महसूस किया अयान अब सिर्फ अपने बाबा को याद नहीं करता, वो हर खुशी से पहले अपने बाबा के साथ बांटना चाहता है। और यही एहसास ऐमन के दिल को हर दिन पहले से ज़्यादा तोड़ रहा था। इस रात ऐमन सो न सकी। अयान के कमरे में वो गहरी नींद में था, मगर सोते हुए भी इसका हाथ अदनान की तस्वीर पर रखा हुआ था। ऐमन ने आहिस्ता से वो हाथ हटाना चाहा। अयान नींद में ही बड़बड़ा रहा था, मत जाना। ऐमन का दिल टूट गया। वक्त गुजर गया। 10-15 साल पलक झपकते गुजर गए। अम्मी आज अयान की उम्र 22 साल थी। वो यूनिवर्सिटी से डिग्री लेकर घर आया। गले में गोल्ड मेडल था। इसने घर में कदम रखते ही सबसे पहले अदनान की तस्वीर के सामने जाकर मेडल उतारा। खामोशी से तस्वीर के गले में डाल दिया। फिर धीरे से बोला, बाबा आपका ख्वाब पूरा हो गया, मैं डॉक्टर बन गया। ऐमन दरवाजे पर खड़ी रो रही थी। इसे याद आया, अदनान हमेशा कहता था मेरा बेटा डॉक्टर बनेगा, मैं पूरे शहर में मिठाई बांटूंगा। आज मिठाई का डब्बा मेज़ पर रखा था, लेकिन जैसे सब ने पहले खिलाना था वही मौजूद नहीं था। इसी शाम अयान ने कहा, अम्मी आज कब्रिस्तान चलेंगे। दोनों खामोशी से अदनान की कब्र पर पहुंच गए। अयान ने गोल्ड मेडल उतारा, कब्र पर रख दिया। बाबा ये मेरा नहीं आपका है, अगर आप ना होते तो मैं शायद इतनी मजबूती कभी ना बनता। वो चंद लम्हे खामोश हाथ पे पहली बार इसकी आवाज़ टूट गई। बाबा आज भी मुझे एक बार आपके सीने से लगने का दिल करता है। ऐमन ने अपना चेहरा छुपा लिया। वो जानती थी बच्चा बड़ा हो गया था, लेकिन बाप की कमी इसकी साथ ही बड़ी थी। वापसी पर ऐमन को अचानक सीने में दर्द महसूस हुआ। इसके कदम लड़खड़ा गए। अम्मी अयान ने फौरन ही संभाल लिया। अम्मी क्या हुआ? ऐमन ने बामुश्किल मुस्कुराकर कहा, कुछ नहीं बस थकन है। लेकिन इसके होंठों का रंग नीला पड़ चुका था। इसकी गिरफ्त आहिस्ता आहिस्ता ढीली हो रही थी। अम्मी अयान ने ऐमन को अपनी बाहों में संभाल लिया। वो खुद अब डॉक्टर था। इसे एक नज़र में समझ आ गया मामला मामूली नहीं था। वो फौरन इन्हें हॉस्पिटल ले गया, इमरजेंसी वार्ड में ही, वही हॉस्पिटल जहां 22 साल पहले अदनान ने अपनी आखिरी सांस ली थी। अयान के हाथ कांप रहे थे। इसे लग रहा था तारीख खुद को दोहरा रही है। डॉक्टर बाहर आया। इसने खामोशी से कहा, हार्ट अटैक था, हमने पूरी कोशिश की, अब आप अंदर जा सकते हैं। ऐमन की सांसें बहुत धीमी थी। अयान इसके पास बैठ गया। इसने अपनी माँ का हाथ पकड़ लिया। अम्मी मैं आ गया हूँ। इसने बड़ी मुश्किल से आंखें खोली। इसकी नज़रें अयान पर टिक गई। वो मुस्कुराई, बिल्कुल जैसे वैसे अदनान आखिरी बार मुस्कुराया था। आज मैं बहुत थक गई हूँ। अयान की आंखों से आंसू गिरने लगे। नहीं अम्मी, आपने वादा किया था आप मुझे अकेला नहीं छोड़ेंगी। ऐमन ने लरसते हुए हाथ से इसका चेहरा छुआ। मैं तुम्हें अकेला नहीं छोड़ रही, मैं तुम्हारे बाबा के पास जा रही हूँ। कमरे में खामोशी छा गई। ऐमन ने तकिए के नीचे से एक पुराना लिफाफा निकाला। ये तुम्हारे बाबा ने मेरे लिए छोड़ा था, आज मैं तुम्हारे लिए छोड़ रही हूँ। अयान रोते हुए सर हिलाता रहा। अम्मी ऐसी बातें ना करें। ऐमन ने आखिरी बार इसके माथे को चूमा। बेटा जब मेरी कब्र पर आना तो मुझे अगला कब्र में मत दफनाना, मुझे तुम्हारे बाबा के साथ सुलाना। इसके बाद इसने आहिस्ता से आंखें बंद कर ली। लबों पर
मध्यम सी मुस्कुराहट थी और सांस हमेशा के लिए रुक गई। चंद दिन बाद बारिश बरस रही थी। अयान दो कब्रों के दरमियान बैठा था। एक पर लिखा था अजलान खान, दूसरी पर एमन अजलान। अयान ने दोनों कब्रों के दरमियान बैठकर वो पुराना खत खोला जो एमन ने दिया था। इसमें सिर्फ एक जुमला लिखा था, बेटा हम दोनों तुम्हें कभी अकेला नहीं छोड़ेंगे, कभी भी नहीं। जब भी मोहब्बत करना हमें याद कर लेना। अयान ने खत अपने सीने से लगाया, आसमान की तरफ देखा। बारिश और आंसू आज एक जैसे लग रहे थे। वो आहिस्ता से बोला, बाबा मम्मी आप दोनों का वायदा पूरा हो गया। अब मैं आप दोनों को कभी अलग नहीं होने दूंगा। एक नरम चौंका आया। दो सफेद फूल दोनों कब्रों से उड़कर अयान की गोद में आ गिरे। वो मुस्कुरा भी रहा था और रो भी रहा था। तो कहानी यहाँ खत्म होती है। अगर आपको हमारी कहानी पसंद आई है तो चैनल को लाइक कीजिएगा, सब्सक्राइब कीजिएगा और शेयर करना न भूलिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड अल्लाह हाफिज़।